मुबस्मिला व मुहम्दिला व मुसल्लिया व मुसल्लिमा अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफ़िकू मिम्मा तुहिब्बून अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आपके यहाँ पहाड़ों के देश सूबा बलूचिस्तान ज़िला शेरानी उसका इलाका मानी ख्वाह में इस जगह ज़िंदगी में पहली मरतबा गुफ्तगू का शर्फ हासिल हो रहा है। आज 10 जून 2023 बरोज़ हफ्ता है। हमारे यहाँ इस जून की गर्मी में लोगों के पसीने निकल रहे होते हैं, लेकिन माशाल्लाह आप हज़रात और हम ऐसे मौसम में बैठे हैं कि हमें गर्मी महसूस नहीं हो रही। ये भी अल्लाह ताला का करम है, अल्लाह मज़ीद करम फरमाए। मेरे दोस्तों, मैं निकाह के मुताल्लिक़ आपकी खिदमत में चंद मारूज़ात पेश करने लगा हूँ। मुझसे कबल हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल रज़्ज़ाक़ दामत बरकातुहुम, हज़रत मौलाना मुफ्ती रफ़ीउद्दीन दामत बरकातुहुम, हज़रत मौलाना इमादुद्दीन महमूद दामत बरकातुहुम और मौलाना मोतीउल्लाह साहब दामत बरकातुहुम गुफ्तगू फरमा चुके हैं। इन हज़रात ने माशाल्लाह आपके सामने आपकी ज़ुबान में बात की है। चूँकि मैं पश्तो ज़ुबान से इतना वाकिफ़ नहीं हूँ, मैं उर्दू में आपकी खिदमत में चंद मारूज़ात पेश करने लगा हूँ। मेरे दोस्तों, ये जो निकाह है, ये निकाह से इस कायनात को शुरू किया गया है। जब तक ये निकाह इस कायनात में रहेगा तो ये कायनात बची रहेगी। जिस दिन निकाह इस कायनात से उठ गया, उस दिन अल्लाह ताला इस कायनात के इख्तिताम की तकरीबात को शुरू फरमा देंगे। आप कहेंगे कैसे? कायनात बनी है हज़रत आदम और अम्मा हव्वा अलैहिमुस्सलाम के मिलाप के बाद इंसानियत मारज़ वजूद में आई है, तो उनका आपस में निकाह के साथ रिश्ता था। रब्बे करीम ने उनको हज़रत आदम की ज़ौजा उनके पेट मुबारक से निकाल के उनके जिस्म का हिस्सा उनकी बतौर बीवी बनाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ, उस निकाह में हक महर मुकर्रर हुआ और उसके बाद ये मियाँ बीवी बने हैं। मैंने इस पर बहुत से हवालाजात देखे कि इनका हक महर क्या था और इनकी शादी की तकरीब कहाँ हुई। शादी की तकरीब इनकी जन्नत में हुई है। इनका निकाह अल्लाह ताला ने कराया है और उस वक़्त जो इस निकाह का हक महर था वो पैसों में नहीं था, सोने और चांदी के ज़ेवरात में नहीं था। आप हज़रत इमाम शम्सुद्दीन सखावी रहमहुल्लाह अल-मुतवफ़्फ़ा 902 हिजरी की अल-क़ौलुल बदी फ़िस्सलाति अलल हबीबि शफ़ी का मुक़दमा उठाएं तो वहाँ पर मिलता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को रब्बे करीम ने फरमाया कि जो ख़ातिमुन नबिय्यीन हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे, आप उन पे 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें तो आपकी बीवी का हक महर अदा हो जाएगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा तो उनके निकाह के हक महर की अदायगी हुई। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दूसरा तारुफ था जो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का अल्लाह ने पैदाइश के बाद कराया। पहला तारुफ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को निकाह से पहले हुआ था। वो तारुफ ये था, इमाम हाकिम नेशापुरी रहमहुल्लाह अल-मुतवफ़्फ़ा 405 हिजरी मुस्तदरक अल-सहीहैन में अमीरुल मुमिनीन हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत लाए हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ताला ने पहला तारुफ यूँ कराया। हज़रत आदम फरमाते हैं कि जब मुझसे भूल हुई और मैंने जन्नत का फल खाया, रब ने ज़मीन पे भेजा, मैंने माफ़ी की दुआएं मांगी तो दुआएं कई मांगी। कुरान में भी है, अहदीस में भी है, मुख्तलिफ अल्फाज हैं। उनमें एक दुआ ये थी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक्के मुहम्मदिन अन तग़फिर ली,
اے مولا کریم مجھے محمد کریم علیہ التحیۃ والتسلیم کے وسیلے سے معافی دے دے۔ تو رب کریم نے فوراً پوچھا کیف عرفت محمدم ولم اخلقہ، یہاں اولا مراد ہے کہ حضور پاک کا پہلا تعارف آپ کو کس بنیاد پہ ہوا، آپ اس کو کیسے جانتے ہیں؟ تو حضرت آدم نے اپنے پہلے تعارف کو جو ذکر کیا، فرمایا لما خلقتنی بیدک، اللہ جب آپ نے مجھ آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، وَنَفَخْتَ فِيَّ مِن رُوحِي، روح میرے اندر داخل فرمائی، فَرَفَعْتُ رَأْسِي، میں نے روح آنے کے بعد سر اٹھایا، فَرَأَيْتُ عَلَىٰ قَوَائِمِ الْعَرْشِ مَكْتُوبًا، میں نے آپ کے عرش پہ لکھا ہوا یہ لفظ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، فَظَنَنْتُ أَنَّهُ أَحَبُّ الْخَلْقِ إِلَيْكَ، مولا میں اس بات پہ درجہ یقین پہ ہو گیا کہ جس کا نام آپ کے نام کے ساتھ ہے وہ آپ کی محبوب مخلوق ہے۔ لِأَجْلِ ذَلِكَ سَأَلْتُ بِحَقِّهِ سَأَلْتُكَ بِحَقِّهِ، مولا اسی وجہ سے میں آپ سے انہی کے وسیلے پہ دعا کر رہا ہوں۔ رب نے فرمایا یا آدم غفرت لک ولولا محمد لما خلقتک، اے آدم میں نے حضور پاک کے وسیلے کی بابت آپ کو توبہ کی معافی دے دی، لیکن یاد رکھنا اگر حضور نہ ہوتے میں آپ کو پیدا نہ کرتا۔ تو اس نکاح پر دو باتیں میں نے کی، حضرت آدم علیہ السلام کو دو تعارف ہوئے، ایک پیدائش کے بعد، ایک نکاح کے حق مہر کے وقت۔ تو یہ نکاح اس وقت شروع ہوا، کائنات بن گئی۔ اب جب تک اس کائنات میں نکاح ہے تو کائنات بچی رہے گی، اور جب نکاح ختم ہوگا کائنات کے ختم کرنے کی تقریبات شروع ہوں گی۔ آپ کہیں گے کیسے؟ صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ المتوفی 57 ہجری رحمہ اللہ کی حدیث، امام مسلم بن الحجاج القشیری رحمہ اللہ المتوفی 261 ہجری نے مرفوع روایت ذکر فرمائی ہے۔ وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوم الساعہ، اس وقت تک کائنات ختم نہیں ہوگی، حتی یقال فی الارض اللہ اللہ، جب تک اس کائنات پہ مسلمان موجود ہوں گے جو اللہ کو یاد کرتے رہیں گے تب تک کائنات ختم نہیں ہوگی۔ اور جب اللہ اللہ کرنے والی قوم مسلمان اسلام والے جب ختم ہو جائیں گے، کائنات بننا ختم ہونا شروع ہو جائے گی، قیامت آئے گی، تو مسلمان ہوگا نکاح ہوگا، مسلمان ہوگا شادی ہوگی، مسلمان ہوگا تو آپس میں فزیکل ریلیشن، آپس میں جسمانی تعلق حلال طریقے پر نکاح کی صورت میں ہوگا۔ میں نے تبھی کہا نکاح ہے کائنات بچی ہے، نکاح ختم ہے تو کائنات ختم۔ تو نکاح اتنی بڑی تقریب، اتنی بڑی عزت والا معاملہ کہ جب تک یہ ہم میں موجود ہے قیامت سے ہم بچے ہوئے ہیں۔ اور میرے ساتھیوں توجہ رکھنا، جب یہ کائنات یوں بنی ہے، اللہ تعالیٰ نے کائنات میں اس نکاح کو رکھا ہے۔ رب کریم نے کائنات کی بتانے میں ان ریلیشن شپ کی وجہ بتائی، مودتم و رحمہ، کیا معنی؟ آپس میں میاں بیوی کی محبت، پیار، رحمت کی ترتیب ہونی چاہیے۔ کیا معنی؟ یعنی نرمی، یعنی گھر بنانے، گھر بچانے کے لیے معاملات کو جتنا نرم سے نرم حد تک بندہ رکھ سکتا ہے ویسے رکھے۔ دیکھیں باہر کا تعلق اور ہوتا ہے، گھر کے معاملات اور ہوتے ہیں، تو وہاں محبت، مودت، رحمت کا تعلق یہ بندہ وہاں پہ رکھے۔ اور پھر یہ تمام نکاحوں کی ترتیبیں انبیاء کرام کے ساتھ چلی ہیں۔ ایک ایک موقع پہ اگر آپ دیکھیں تو انبیاء کرام میں ماں سوائے حضرت یحییٰ، ماں سوائے حضرت عیسیٰ علیہم السلام باقی جگہ نکاح موجود ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ تشریف لے گئے، رب کریم نے ان کو آسمانوں پہ اٹھایا، وہ زمین پر تشریف لائیں گے، اس کی کئی وجہ ہیں، ان میں ایک وجہ ان کی شادی ہونا بھی ہے، کیونکہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر تشریف لے گئے تھے تب وہ میرڈ نہیں تھے، شادی شدہ نہیں تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پہ تشریف لائیں گے، قتل دجال بھی وجہ ہوگی، تکسیر صلیب بھی وجہ ہوگی، قتل یہود بھی وجہ ہوگی، وہاں پر اعزائے جزیہ بھی وجہ ہوگی، لیکن تقریب نکاح بھی وجہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث پاک مرفوع مسند ابی اعلیٰ میں موجود ہے، فرمایا لَيَنزِلَنَّ ابن مریم فیکم، حضور پاک نے فرمایا لوگو حضرت عیسیٰ علیہ السلام تم میں آئیں گے، امام و حکمہ، حکمران، عادل حکمران اور امام وقت بن کے آئیں گے۔ پھر کیا ہوگا؟ حضور پاک نے فرمایا لَيَقْتُلَنَّ الْخِنْزِيرَ، عیسائی یہودیت ختم کر دیں گے،
वाला यक्सिरन्न सलीब, ईसाइयत को तोड़ के रख देंगे, वाला युअरदन्ना अलैहिल मालु फला यक़बलन्नहु। दो माने हैं, या तो माल की फरावानी इतनी होगी कि लोग माल देंगे एक दूसरे को तो कबूल नहीं किया जाएगा, या इस तरह की बात है कि कोई रिश्वतों के मामलात पेश होंगे तो वक़्त के नबी ने ठुकरा देना है, वो नहीं मानना। फिर हुजूर ने फरमाया सुम्मा लयअतियन्ना अला क़ब्री, फिर मेरी कब्र पे तशरीफ लाएंगे। रिवायात की मुराद है हाजन व मुअतमिरन, हज या उम्रे के सफर पे जब जाएंगे मदीना तैयबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पे, फरमाया फ़क़ाल या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गोया मुझे सलाम करेंगे, लउजीबन्नहु, मैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हुजूर ने फरमाया सलाम का जवाब दूंगा। कारी मोहम्मद तैयब कासमी रहमहुल्लाह दारुल उलूम देवबंद के निसफ सदी तक मोहतमिम रहे हैं, वो फरमाते हैं सलाम का जवाब तो सबको आता है, हर मुसलमान उम्मती, हर खुशनसीब उम्मती को सलाम का जवाब है, क्योंकि कुरान करीम ने नबी पाक को हुक्म दिया है वइज़ा जाअकल्लज़ीना युमिनून बिआयातिना फ़कुल सलामुन अलैकुम कतब रब्बुकुम अला नफ्सिहिर रहमा। महबूब मुस्तफ़ा जब आपके पास उम्मती आए तो आप उन्हें एक अपनी बात करें, एक अल्लाह की बात फरमाएं, अपनी बात ये करें, इन्हें कहे सलामुन अलैकुम, मैं तुम्हें सलाम कर रहा, तुम्हें सलामती दे रहा। दूसरा अल्लाह का तारफ कराना कि कतब रब्बुकुम अला नफ्सिहिर रहमा, अल्लाह रब्बुल इज्जत को रहीम और करीम समझना, तुम्हारे रब ने अपनी रहमत को लिख दिया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत रहीम और करीम है। इस आयत पे तो सलाम तो हर मुसलमान को मिलेगा, लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए बतौर ख़ास क्यों कहा, मैं इनको सलाम का जवाब दूंगा। क़ासिमुल उलूम वल खैरात, बानी दारुल उलूम देवबंद, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हजरत इमाम मौलाना मोहम्मद कासिम अन्नानौतवी रहमहुल्लाह, उनके उलूम को हजरत कारी तैयब साहब की ज़बान से नुज़ूल मसीह की हिकमत के उन्वान पे मैं आसान लफ्ज़ों में पेश करने लगा हूँ। वो फरमाते हैं इसकी कई वजह हैं, उनमें एक वजह यह है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भाई हैं बतौर नबी होने के, लेकिन बेटे हैं बतौर हजरत मरियम के औलाद होने के। का हुजूर पाक के बेटे कैसे हैं? फरमाया कल क़यामत में हजरत मरियम बिनते इमरान अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की अम्मा जान का निकाह रब्बे करीम जन्नत में रसूलुल्लाह से करेंगे। तो हुजरत ईसा हजरत मरियम के बेटे हैं, तो हुजूर पाक के बमंजिला बेटे हुए। फरमाया जब वालिद को पता चले मेरे बेटे ने अच्छा कारनामा सर अंजाम दिया है, तो वो अपने बेटे का बिसौतिन जरी वाज़ेह आवाज में, खुशी की आवाज में, बुलंद आवाज में अपने बच्चे का इस्तकबाल करता है, शाबाशी देता है, थपकी देता है, खुशी का इजहार करता है। का दज्जाल को कत्ल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम करेंगे और उम्मत के अमाल हजरत रसूलुल्लाह पर पेश होते हैं, तो बताया जाएगा फरिश्तों के जरिए ये काम हुआ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, रसूलुल्लाह उनको जवाब देंगे, माना खुशी का इजहार करेंगे कि मेरे होने वाले जो बमंजिला बेटा है उसने मेरे दीन में एक बहुत बड़ी खिदमत सर अंजाम दी। फरमाया एक वजह और भी है। कहा जी वो क्या? कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इन मामले को देखें तो मामला समझ आता है। वो क्या? कि हजरत मूसा की तबीयत जलाली है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तबीयत रहीम करीम, रहीमाना करीमाना मिजाज है। कहाँ? सूरत नंबर 19 के रुकू नंबर 2 में सूरत मरियम के अंदर रब्बे करीम ने फरमाया वलिनजालहु आयतल लिन्नासि व रहमतम मिन्ना व कान अमरम मक़दिया। रब्बे करीम ने उस वाक़या को जिक्र फरमाया कि जब ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा के पास जिब्राईल अमीन फूंक मारने गए थे, तो उन्होंने कहा मेरा बेटा पैदा होगा, मैं कवारी, अन्ना यकूनु ली वलद, मेरा बेटा कैसे पैदा होगा? वलम यमससनी बशरुन वलम अकु बगिया, मैं बदकार भी नहीं हूं, मैं शादीशुदा भी नहीं हूं। फरमाया काला कज़ालिक, रब ने फरमाया तू बदकार भी नहीं होगी, तू कवारी भी होगी, फिर भी बच्चा देंगे। कैसे? फरमाया वली नजालहु आयतल लिन्नास, रब ने फरमाया हम उसको लोगों के लिए निशानी बनाएंगे। आयतल लिन्नास, अगला जुमला गौर करना जो महल इस्तिशहाद है, जो मैं पेश करने लगा हूँ। फरमाया व रहमतम मिन्ना, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की रहमत होगा। तो हजरत ईसा को रब ने अपनी रहमत फरमाया। आओ जरा सूरत नंबर 21 सूरत अंबिया नंबर 107, रब्बे करीम ने हुजूर पाक के लिए फरमाया
वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। हुजूर पाक को भी रब ने रहमत फरमाया का ईसा अलैहिस्सलाम और हुजूर में रहमत की मुमासलत और मुशारकत है। इसी वजह से एक रहमत वाला नबी दूसरी रहमत वाले नबी की कब्र पे आ रहा। और मेरे दोस्तों कई वजूहात है। मैं उन्वान असल शादी की बात कर रहा था, बात लंबी हो जाएगी। हजरत ईसा के लिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इमाम अबुल हुसैन बैहक़ी रहमतुल्लाह ने इसको जिक्र फरमाया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाएंगे ज़मीन पर तो बनु कल्ब में ये कबीला है, उसमें उनका निकाह होगा। यतज़व्वजु व यूलदु व युदफनु माया। इमाम अलाउद्दीन हिंदी की अल-मुत्तक़ी रहमतुल्लाह ने कंज़ुल उम्माल में जिक्र फरमाया, हुज़ूर पाक ने फरमाया शादी भी होगी, औलाद भी होगी, और जब वफात पाएंगे तो उनकी कब्र मेरे रोज़े में मेरे साथ बनेगी। इस गुंबद खज़रा में 2 अंबिया की कब्रें होनी है और 2 असहाब रसूल की कब्रें होनी है। हज़रत अबू बकर उमर, रिसालत मआब अलैहिस्सलाम और सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम। मेरे दोस्तों तो नीचे आने की कई वजूहात, दज्जाल का कत्ल, ईसाईयत टूटना, यहूदियत टूटना और जिज़िया को मौकूफ करना, उनमें एक वजह निकाह भी है। तो निकाह इतनी बड़ी चीज़ है। तो मेरे दोस्तों हमें निकाहों को आम करना चाहिए। जितना निकाह आम होगा उतना जिना के दरवाजे बंद होंगे। और शादी निकाह को आम करें। जब शादी निकाह आम होगा, मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीमात दी हैं, लोगों शादी करो। आजकल लोग कहते हैं कहाँ शादी करें, आओ मैं तुम्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म की पसंद शादी की बताने लगा हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु, कबीला दौस के शहसवार, नबी पाक अलैहिस्सलाम के तिलमीज़ रशीद, हुजूर के शागिर्द खास, हुजूर पाक की खिदमत में बैठे हैं और आकर अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह मेरी शादी का प्रोग्राम मेरे घर में बन रहा है, मैं बतौर मशवरा आपकी खिदमत में आया, बताएं मेरी दुल्हन कैसी हो, मैं कहाँ शादी करूं, मेरे शादी के मामलात, मेरी शादी की तरतीबात के बारे में आप कुछ नसाहे फरमाएं, कुछ जो है ना इरशादात फरमाएं। मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया, अबू हुरैरा 4 बातें हैं। नंबर 1, तुनकाहुल मरअतु लिअरबइन लिमालिहा, या तो लड़की का माल देखते हैं, बड़ी मालदार है, इसके माल को हड़प करेंगे, पैसा खाएंगे, चलो शादी का पैगाम दे दो। नंबर 2, लिहस्बिहा, कहते हैं बड़े खानदान की, ऊंचे खानदान की है, हस्ब नसब, इसका शजरा नसब बड़ा आला है, तो खानदानी मामले को देखते हैं, निकाह के मामलात चल पड़ते हैं। नंबर 3, लिजमालिहा, लड़की की खूबसूरती, उसके हुस्न जमाल को देखकर शादी की जाती है। नंबर 4, लिदीनिहा, उसके दीन, उसके मजहब, उसकी दीनदारी, तकवा, तहारत, लिल्लाहियत, अल्लाह के सामने सज्जा रेज होना, पाक दामन होना, यह देखा जाता है और निकाह का पैगाम किया जाता है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु यूं बैठे थे तो सवालिया नजरों से रिसालत मआब के चेहरा अक़दस को देख के शरबत दीदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीते हुए अर्ज किया, आंखों आंखों से, यहां सवाल हालिया है, मकालिया नहीं है, अल्फाज में नहीं, जिसे कहते हैं आईज रीडिंग, आंखों को पढ़ा। रिसालत मआब की आंखों में यूं देख कर अर्ज किया, मेरे लिए क्या रेकमेंड फरमाते हैं, मेरे लिए क्या तजवीज़ फरमाते हैं, मैं भी शादी करूं, क्या मुझे खानदान देखना है, मुझे हुस्न जमाल देखना है, माल देखना है या दीन देखना है, कामयाब शादी कौन सी होगी। हजरत अबू हुरैरा को हुजूर ने फरमाया, फज़फर बिज़ाति दीन, अबू हुरैरा पहले दीन देख, शादी कर और कामयाब हो जा। फज़फर, फौज जफर मौज नहीं कहते, कामयाब लोग, फज़फर बिज़ाति दीन, अबू हुरैरा दीनदारी देखना, शादी कामयाब हो जाएगी। पता चला पहले दीनदारी देखें, उसके साथ हुस्न हो बेशक हो, अच्छा खानदान हो बेशक हो, मालदार हो बेशक हो, लेकिन वजह तरजीह ये न हो कि पाल देखेंगे, शक्ल देखेंगे, खानदान देखेंगे, ना बाबा, हो तो भी ठीक, ना हो तो भी ठीक, पहले दीनदारी देखेंगे। और मेरे दोस्तों दीनदारी देखोगे फिर अल्लाह के करम आप पे नाजिल होंगे। अभी मुफ्ती रफ़ीउद्दीन दामत बरकातुहू हमने मसला छेड़ दिया है तो मैं अर्ज़ करता हूँ, वरना शायद मैं बात न करता। मुफ्ती साहब ने अभी मेरे बारे में बात की तो मुझे मौलाना महमूद साहब ने उसका उर्दू तर्जमा बताया कि मुफ्ती साहब आपके 4 शादियाँ बता रहे हैं, भी इसकी 4 शादियाँ पूरी। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मेरे निकाह में बैक वक्त 4 बीवियाँ, और मज़े की बात कि हम एक दस्तरखान पे खाना खाने वाले लोग हैं, एक छत के नीचे रहने वाले लोग हैं। अल्लाह तौफीक दे तो अपने अपने घर में बंदा रखे, ना हो तो मोहब्बत और प्यार के साथ रहा जा सकता है। उसकी वजह बताने लगा हूँ। जब मेरी शादी होने लगी थी, ये मैं 2008-9 की बात कर रहा हूँ, उस वक़्त मेरे जहन में 2 रिश्ते थे।
ایک وہاں پہ جہاں کالج میں میں چاہتا تھا کہ اس جگہ میری شادی ہو جائے. ظاہری بات ہے جوانی ہوتی ہے نا تو کئی وجوہات ہوتی ہے شادی کی, بھی اس جگہ میری شادی ہو. ایک ذہن میرا تھا اور ایک جگہ میرے گھر والوں کی خواہش تھی کہ ایک جگہ یہ ہو. دونوں جگہوں کو میں نے سامنے رکھا تو جہاں میں چاہتا تھا اس میں دینداری شاید تھوڑی کم ہو لیکن دنیا داری کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی. ہم تو کسی اور وجہ سے نوجوانی بس آئی چھوڑی ہے آئی ٹھیک ہے, ہمارے ہاں تو یہ ترتیب تھی. تو لیکن دوسری طرف دینداری تھی, نماز روزہ, خاندان وہ بھی سید خاندان وہ بھی اعلیٰ تھا. ایک عوان فیملی اور ایک سادات فیملی ہو برابر برابر کے ہیں تقریباً. تو اس طرح میں نے فیصلہ کیا کیا, میں نے اس حدیث پاک کو سامنے رکھ کے دینداری کو چنا. تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو حضور نے وصیت فرمائی فاظفر بذات الدین, دینداری چننا کامیاب ہو جائے. آج میری پہلی بیوی کو رب جزائے خیر دے, جس کی شادی ساتھ میں نے پہلے شادی کی اسی نے میرا ساتھ دیا ہے اور میری الحمدللہ 4 شادیاں پوری ہوئی. یہ میں آپ کے سامنے اس کا عملی نتیجہ بیٹھا ہوں. اگر ہو نہیں یقیناً ڈیفینیٹلی بات یہی ہوتی کہ میں اگر وہاں اپنی پسند پہ چلا جاتا نا, دوسری شادی میں کو ڈنڈے نال سیکھنی پویا. ہاں نا, ہو سکتا تھا. جیسے آج کل لوگ کہتے ہیں میں تو ران تو کوٹ کھا دی ہے, تو کیا کرتا بندہ. تو اسی لیے میں حضرت ابو ہریرہ کیا فرمایا فاظفر بذات الدین, دینداری دیکھو. تو میرے دوستو ہمیں بھی دینداری کی بنیاد پہ آگے چلنا چاہیے. اور اگلا جملہ سمجھانے کے لیے کہتا ہوں, میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم ترى للمتحابین مثل النکاح. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا فرمان, نبی پاک کا فرمان حضرت عبداللہ ابن عباس نقل کرتے ہیں. کیا معنی لم ترى للمتحابین مثل النکاح؟ میں اس کے دونوں جو ہے نا ممکنہ ترجمے آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں. ایک ترجمہ تو یہ ہے جو اکثر ہمارے مفسرین کرتے ہیں, لم ترى للمتحابین مثل النکاح, نکاح ہو جائے تو جو محبت اللہ میاں بیوی کو نکاح کے بعد دیتے ہیں ایسی محبت کسی اور جگہ نہیں ہے. اور ایک ترجمے کی گنجائش اس کے علاوہ بھی ہے, وہ کیا ہے لم ترى للمتحابین مثل النکاح. ذرا وہ کان کی کھڑکیاں کھولیں جو آج کالج کے لڑکے ہیں, جو نیو جنریشن ہے ہمارے, میں ان کو سمجھانے لگا ہوں. فرمایا دو محبت کرنے والوں میں بہترین تعلق ہے تو نکاح کا ہے. یعنی اپنی جعلی محبت کو اوریجنل لو میں کنورٹ کر کے آپ کو نکاح کر لینا چاہیے. اور میں آج اس میڈیا کے ذریعے جو دنیا میں جاتا ہے تو اپنی اسلامی ماؤں بہنوں بیٹیوں ان خواتین کو بھی کہتا ہوں, خصوصاً ان بیٹیوں کو کہتا ہوں, ان بہنوں کو کہتا ہوں جن کی شادی نہیں ہوئی, اگر کوئی لڑکا آپ کو شادی کے لیے دوستی کے لیے پرپوز کرتا ہے, لونگ فرینڈشپ کے لیے پرپوز کر کے آپ کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے, تو آپ کہنا میں آپ کے لیے حاضر, لیکن آپ بھی معاشرے میں مرد بنیے, میرے ساتھ نکاح کیجئے, اس کے بعد میں آپ کے لیے ہوں. یاد رکھنا نکاح کے بغیر نہیں. اگر اس میں اتنی جرت نام کی چیز نہیں ہے کہ وہ آپ کو نکاح میں قبول کرے تو یاد رکھنا جسٹ فار دا ٹائم پاسنگ, وہ صرف آپ کے ساتھ وقت گزارنا چاہ رہا ہے, اس کو آپ کی عزت کی کوئی پرواہ نہیں. تو اس کے لیے پہلے دیکھنا پڑے گا کہ محبت کی حلال ترتیب کیا ہے. یاد رکھیں جب نکاح کی عمر ہو جائے پھر نکاح کریں. میں نکاح کی عمر کہہ رہا ہوں, 10 11 12 15 20 لفظ نہیں کہہ رہا. کیا مطلب نکاح کی عمر کا؟ کیا مطلب نکاح کی عمر کا معنی بلوغت کے بعد جب آپ دیکھیں کہ مجھ میں نکاح کی صلاحیت موجود ہے, نہیں نکاح کرتا تو رب کو ناراض کر بیٹھوں گا, لہٰذا نکاح کر لیں. پھر نکاح آپ پر ضروری ہے, پھر آپ پہ نکاح لازم ہے. پھر یہ نہیں کہیں گے پھر یہ معاملہ ہے, پھر یہ ہے, پھر نہیں فلاں کو دیکھ لیں, فلاں آ جائے, فلاں باہر ملک ہے, فلاں ادھر آ جائے, فلاں اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی. پھر نکاحوں کو دیکھا جاتا ہے, پھر شادی میں جلدی کی جاتی ہے. آج کل لوگ کیا کہتے ہیں, مولانا ہمیں کوئی وظیفہ بتا دیں, شادی لیٹ ہے ہماری, 2 4 سال 5 سال ہم وظیفہ پڑھیں تاکہ گناہوں سے بچ جائیں. میرے بھائیو دل کے بہلانے کے لیے غالب یہ خیال اچھا ہے, صرف اس پر تکیہ نہ کرنا کہ وظیفہ ہی لے لو. مجھے پیاس لگے تو وظیفے سے پیاس بجھے گی یا پانی کے گلاس سے بجھے گی؟ بولیے پانی کا گلاس. مجھے بھوک لگے تو روٹی سے بھوک بجھے گی. جب مجھے سیکچول پاور ستائے تو اس کی ڈیزالونگ نکاح ہے. پھر جب مجھے شادی کی صلاحیت ستائے تو پھر اس کے لیے وظیفہ نہیں ہے, اس کے لیے شادی ہے. آج کل لوگ وظیفے مانگتے ہیں, اچھا پھر پیاس لگے تو پانی کے لیے بھی وظیفہ لے لو نا. ایندے واسطے تو منہ لاوڑے میں گلاس کو, اس کے لیے تو میں نے پینا ہے.
تو بھائی اگر اس کے لیے پانی پینا ہے تو اس کے لیے بھی شادی ہے۔ اور میرے ساتھیوں، میں ایک جملہ مزید سمجھانے کے لیے آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، اپنی بیویوں کے ساتھ نرمی کیجیے۔ اپنی ماں کے ساتھ تو ہم نرمی کرتے ہیں کہ وہ میری ماں ہے، اس کے قدموں تلے جنت ہے۔ ہم اپنے باپ کے ساتھ تو نرمی کرتے ہیں کہ میرا باپ ہے اور جنت کا مضبوط ترین دروازہ ہے۔ تو اپنی بیوی کے ساتھ بھی نرمی رکھیں، اپنی بیوی کی غلطیوں کو معاف کرنا سیکھیں۔ کیوں قرآن کہتے ہیں عاشروہن بالمعروف، معافی کی درخواست اپنے لیے ہم رکھتے ہیں کہ اللہ ہماری غلطیوں کو معاف کرے، تو جو ہمارا محتاط ہے ہم اس کو بھی معاف کریں۔ میں نے آثار میں پڑھا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لوگوں جو تم شادی شدہ ہو، تمہاری بیویاں میرا قیدی ہے، میں نے تمہیں اپنا قیدی تمہارے حوالے کیا ہے، میں کل قیامت میں پوچھوں گا میرے قیدی کے ساتھ تمہارا رویہ کیسے تھا۔ تو میرے ساتھیوں، اس میں نرمی کا معاملہ دیکھیں، اس میں پیار کا معاملہ دیکھیں، محبت کا معاملہ دیکھیں۔ حضرت اما جان عائشہ رضی اللہ عنہ جب بھی نبی پاک کو عرض کرتی کہ مجھے اپنے ابو کے گھر جانا ہے، تو حضرت ابو بکر کے گھر کو جانا ہے، تو نبی پاک علیہ السلام دل لگی فرماتے عائشہ نبی کا گھر بھی تو تیرا گھر ہے، یہ نہیں ہے کہ میں نہیں جانے دوں گا تجھے باپ کے گھر، لیکن کوئی محبت کی بات تو ہے، کوئی پیار کا معاملہ تو ہے۔ اور میرے دوستو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اگر ہم اپنی زندگی کو آخرت میں گزارنا چاہتے ہیں تو پھر نبی پاک کی تعلیمات کو اپنائیں گے۔ جامع ترمذی میں حدیث موجود ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنیے توجہ رکھنا، حضرت امام ابو عیسیٰ ترمذی رحمہ اللہ جامع ترمذی کیا روایت لائے؟ فرمایا خیرکم خیرکم لأہلہ وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِي، لوگوں تم میں سب سے بہتر بتاؤں؟ پھر دوسری بار فرمایا تم میں سب سے بہتر بتاؤں؟ عام بندے کا کامن مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ فرمائیں گے بڑی لمبی لمبی نماز پڑھے، بہترین محجبین روزے رکھے، زکوٰۃ ادا کرنے میں سستی نہ کرے، عشر ادا کرے، اشراق پڑھے، تہجد پڑھے، اوابین پڑھے، اور جو ہے نا کیا کہتے ہیں چاشت کی نمازیں پڑھے، بڑا صوم و صلاۃ کا پابند، شب بیدار، تہجد گزار، وفادار و دلدار۔ ہم یہ دیکھیں گے حضور نے فرمایا سب سے بہتر یہ اپنی جگہ، لیکن جو بیویوں کے ساتھ، گھر والوں کے ساتھ بہتر ہے وہ تم میں سب سے بہتر ہے، اور میں اپنے گھر کے ساتھ سب سے بہتر ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کے ساتھ دل لگی بھی تو فرمائی ہے، نبی پاک علیہ السلام نے اپنی بیویوں کے ساتھ نرمی بھی فرمائی ہے۔ حضرت اما جان عائشہ رضی اللہ عنہ کے لیے مشکات جلد نمبر 2 کتاب النکاح میں موجود ہے۔ نبی پاک علیہ السلام نے ایک موقع پہ دیکھا کہ بالکل صحابہ اس جنگ کے راستے میں سو گئے ہیں اور بالکل پردے کا ماحول ہے، تو فرمایا عائشہ آؤ ذرا، بھاگتے ہیں، دوڑ لگاتے ہیں، ہم میں آگے کون نکلتا ہے؟ اما فرماتی ہے فَسَبَقْتُ عَلَيْهِ، میں دوڑ میں آگے نکل گئی۔ ایک عرصہ گزرا، پھر سفر کا ایک اتفاق ہوا، اسی طرح پردے کا ماحول تھا، نبی پاک نے فرمایا آؤ آج پھر۔ اما فرماتی ہے میں ایک بار پھر دوڑی، کیوں؟ سَقُلَتْ بَدَنُهَا، اس وقت ان کا جسم دبلا پتلا ہو چکا تھا، اس طرح پتلی نہیں تھی جیسے پہلے تھی، اب ان کا جسم مبارک تھوڑا ہیلدی تھا۔ تو اما فرماتی ہے فَسَبَقَ عَلَيَّ، نبی پاک علیہ السلام دوڑ میں آگے چلے گئے، میں پیچھے رہ گئی، اور مجھے فرمایا یا عائشہ تِلْکَ بِتِلْکَ، عائشہ ہر چیز کا بدلہ ہوتا ہے، اس کا بدلہ ہو گیا۔ حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ خانقاہ میں بیٹھ کے فرماتے تھے مولویوں میں پہلے تو میں کہتا ہوں، عوام کا نمبر بعد میں، کہا تم نے پتہ نہیں سنت پہ عمل کیا ہو نہ کیا ہو، حضرت تھانوی فرماتے ہیں میں نے تو کیا ہے۔ میرے دوستو یہ تب ہے جب اچھا دن گزاریں گے ہم بیوی کے ساتھ۔ لوگ اچھی رات گزارنے کی بات کرتے ہیں، اچھی رات تب گزرے گی جب دن اچھا گزرے گا۔ تو معاملات میں نرمی رکھیں، معاملات میں گپ شپ۔ ایک جملہ کہتا ہوں سنیں، یہ موبائل ہے، پتہ نہیں کسی اور کا، میں ویسے مثال دینے لگا ہوں، جیب میں نہیں ڈالنے لگا۔ یہ موبائل ہے، اس موبائل پر جو میں گرل فرینڈ سے اپنی دوست کے ساتھ چیٹنگ کرتا ہوں، اس پر اللہ کی لعنت ہے کہ وہ میرے نکاح میں نہیں ہے۔ لیکن اگر یہی چیٹنگ، یہی میسیجنگ، یہی گپ شپ میں اپنی بیوی کے ساتھ کروں تو اللہ کی رحمت ہے کہ میرے نکاح میں۔ یاد رکھیں بد نظری نہ کرنا، بد نظری کرنے والے کی بیوی اس دھرتی کی حسین محجبین کیوں نہ ہو، اسے اچھی نہیں لگے گی، وہ باہر منہ مارتا پھرے گا، لیکن بد نظری نہیں کرے گا، اس کی بیوی کالی کلوٹی کیوں نہ ہو، اسے حور لگے گی۔ آج بد نظریوں سے گھر برباد ہوتے ہیں، آج ان گناہوں کی وجہ سے گھروں کی عزتوں کا جنازہ نکلتا ہے۔ آج میڈیا کا دور ہے، ہم وہ بے غیرتی 2 منٹ میں دیکھ سکتے ہیں جو ہمارے باپ داداؤں نے 10 سالوں میں بھی نہیں دیکھی تھی۔
खुदा के लिए अपने हाथ को ठीक इस्तेमाल करें। मोबाइल पे हाथ इस्तेमाल करते हो, सूरत नंबर 36 सूरत यासीन रकू नंबर 4 सामने रखना। रब्बे करीम फरमाते हैं व तुकल्लिमुना अयदीहिम, तुम्हारा हाथ होगा, हाथ अल्लाह से बात करेगा। ये हाथ बताएगा कहां कहां चला। आज यही हाथ ही तो है। आज मैं अपने मोबाइल पे यूं थंब रखता हूं तो मोबाइल खुल जाता है। अगर मेरा अंगूठा लगने से मोबाइल खुल जाता है, बंद हो जाता है, तो ये डेटा हिस्ट्री बन रही है। कल क़यामत में ये हाथ बोलेगा। तभी तो सूरतुल क़यामा पारा नंबर 29 रकू नंबर 1 में रब ने फरमाया बला क़ादिरीन अला अन नुसव्विय बनाना, मैं तुम्हें तुम्हारे फिंगर प्रिंट्स भी कल क़यामत में लौटाऊंगा। क्यों? फिंगर प्रिंट्स में दुनिया में मोबाइल बोल रहा है, यानी चलता है, खुलता है, तो कल क़यामत में फिंगर प्रिंट्स बोलेंगे। मेरे दोस्तों, हम क्या जवाब देंगे? इसलिए ठीक हाथ इस्तेमाल करे बंदा, घर भी बचेगा, इज्जत भी बचेगी। और मेरे दोस्तों, मेरे साथियों, ये बात जहन में रखना, मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नरमी सिखाई है। मैं एक हदीस सही बुखारी से पढ़ने लगा हूँ, सही बुखारी जल्द अव्वल किताबुल ईमान। तवज्जो रखना, नबी पाक अलैहिस्सलाम औरतों के मजमे से गुजरे। तवज्जो रखना, मैं एक जुमला कहने लगा हूँ, हमारे बुजुर्ग उलमा मुफ्तियान कराम मौजूद हैं। तवज्जो, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम औरतों के मजमे से गुजरे। औरतों ने कहा या रसूलल्लाह हमें नसीहत फरमा दें। अल्लाह के रसूल ने फरमाया तसद्दक़ना, सदका ज्यादा देना, और अपनी जबान को जज़ा फज़ा से रोकना। जज़ा फज़ा क्या है? मसलन घर में अल्लाह ने करे औलाद फौत हो गई तो हाँ, इस तकदीर ने मेरा घर ही ताड़ा था, मेरा घर ही देखा था, मेरे बच्चे फौत होने, बीमारी ने मेरे घर को देख, इस तरह के ये तकदीर के खिलाफ बोलना, नाजायज बोलना। फरमाया ये जज़ा फज़ा न करना। ठीक हो गया। औरतों ने कहा मैं ऐसे ही करें। हुजूर ने फरमाया याद रखना, क्योंकि मैं जहन्नम में तुमको कसरत से देख के आया हूं कि जहन्नम में औरतें ज्यादा और मर्द कम है। औरतें रो पड़ी, या रसूलल्लाह क्या वजह है? फरमाया एक वजह तो ये जज़ा फज़ा, तुम ज़बान का गलत इस्तेमाल करती हो। नंबर 2 व तकफुरनल आशीर, तकफुरनल लान व तकफुरनल आशीर। नंबर 1 तुम्हारे यहाँ लान तान जज़ा फज़ा ये ज्यादा है। नंबर 2 तकफुरनल आशीर, तुम खामद की नाफरमानी करती हो, जहन्नम जाओगी। आजकल हमारे मर्द जो है ना, वो सिर्फ इतनी हदीस सुनाते हैं, आगे मतलब नहीं सुनाते। किसी से पूछें, औरतों को डराने के लिए सुना दिया, बिल्कुल ठीक है, सुनाना चाहिए, बीवी को खामद की इताअत करे, लेकिन इसमें जहां बीवी के लिए वईद है वहां खामद के लिए भी है। आप कहेंगे कैसे? इस लफ्ज में तकफुरन ज़ौज हुजूर ने नहीं फरमाया, तकफुरन अशीर फरमाया। ज़ौज कहते हैं खामद को, अशीर भी कहते हैं खामद को। तो अशीर कौन सा खामद है और ज़ौज कौन सा खामद है? अशीर बहुत आसान लफ्ज़ है। तबलीगी जमात में जब हम 10 दिन के लिए जाते हैं तो क्या कहते हैं? कितने दिनों के लिए गए? बोलिए, आशरा। तो अशीर आशरा से निकला है, वो खामद जिसके सीने में 10 मर्दों जितना हौसला हो, वो खामद जिसके सीने में अपनी बीवी की गलतियों को माफ करने के लिए 10 मर्दों जितना हौसला हो। तकफुरनल आशीर, इसकी नाफरमानी करोगे तो जहन्नम जाओगे, ये बीवियों को बता दिया गया। आज मैं एक ही बात पर यूं थप्पड़ उठा के बीवी के चेहरे पे मार दूं, मेरी नाफरमानी पे कैसे जाएगी? मैं अशीर हूं, पहले मैं अशीर तो बनूं। यहां तक फुरन ज़ौज की बात नहीं है मेरे दोस्तों। इसलिए नरमी के मामलात को देखें, जितना हो सके बंदा नरमी रखे। और एक जुमला, क्योंकि मर्दों का मजमा है ना, इसलिए आपको समझा रहा हूं, वरना मेरे जो खवातीन के बयान होते हैं वहां हम सिर्फ औरतों को खामद के हुकूक समझाते हैं। आप ये ना कहना मैं तस्वीर का एक रुख दिखा रहा हूँ, दूसरी हदीस भी सुनाओ, तो वो औरतों के लिए, ताकि वो हम उन्हें बताएंगे कि अल्लाह के अलावा किसी के सज्जे का हुक्म है तो ला अमरतुन्निसा यसजुदन लिअज़वाजिहिन्ना, वो खामद के लिए। लेकिन आप मर्द बैठे तो इसलिए मर्दानगी की बात कर रहा हूँ, तवज्जो रखना। तो मेरे दोस्तों, इस तरह घर बचता है। जब हम यूं करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला घर भी बचेगा और मामलात भी ठीक चलेगा, और वो हमारी बीवी हमारी औलाद की नस्ल की बढ़ोतरी कर रही है तो हमें उसके मामले में नरमी के साथ चलना चाहिए। आखिरी बात करके बात ख़त्म करने लगा हूँ। लोग बाज़ औक़ात हमें कहते हैं मौलाना मैं नरमी तो करता बीवी के साथ, लेकिन वो ज़बान दराजी करती है, बोलती बहुत सख्त है। बाबा, औरत के पास ये है ही तो एक ज़बान, वो यही नहीं चलाएगी तो क्या चलाए? और उसके पास क्या, कोई डंडा सोटा, कोई क्लाशनकोफ है उसके पास? मौलाना इमादुद्दीन साहब के हिंद तो सिर्फ ये मुँह छाते थे, तो है तो उसके पास यही एक ज़बान, यही बर्दाश्त कर लो।
وہ ہماری دھوبی بھی ہے، کپڑے دھو کے دیتی ہے، وہ ہماری باورچی بھی ہے، ہمیں سالن پکا کے دیتی ہے، اور وہ ہماری چوکیدار بھی ہے، میرے گھر میں میرے مال میری اولاد کی نگہبانی بھی کرتی ہے، اور وہ میرا خادم بھی ہے، میری جسمانی چیزوں کی اور میری باقی معاملات کی خدمت بھی کرتی ہے۔ تو جہاں 4 چیزیں وہ فری آف کاسٹ کر رہی ہے فی سبیل اللہ، تو وہاں ایک چیز میں اس کی زبان کو کیوں نہیں سہ سکتا؟ اور کبھی کہتے ہیں سیدھی بات نہیں کرتی، ٹیڑھی بات، اور عورت کرے گی بھی ٹیڑھی بات، کیونکہ وہ ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ سیدھی بات نہیں کر، میں ایک جملہ کہتا ہوں سنیے، کبھی آپ کی بیوی سیدھی بات کرے تو آپ کو تعجب کرنا چاہیے، او تو ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئی، تو سیدھی بول رہی ہے۔ وہ الٹی بات کرے تو آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ بالکل بائی نیچر اور فطرت کے طور پہ کر رہی ہے کہ وہ الٹی پسلی سے پیدا ہے۔ قرآن کریم میں ہے، اب وہ آیت ہے نا کہ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ أَوَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ۔ قرآن کہتے ہیں وہ عورت جو پلی بڑی ہے زیورات میں، وہ گفتگو جب غصے میں کرے گی تو کھل کے نہیں کر سکے گی۔ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ، وہ کھل کے بات نہیں کر سکے گی، وہ بیچاری لپٹی لپٹی بات کرے گی۔ تو تمہیں یہ نہیں کہنا چاہیے سیدھی بات کر، وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ ہے، قرآن کریم کا اس پہ حکم ہے۔ تو اس لیے ہم نرمی رکھیں گے، انشاءاللہ تعالی ہمارے گھر بھی بچیں گے، ہمارے باقی معاملات بھی ٹھیک ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں صراط مستقیم پہ رکھے، دین حنیف پہ رکھے، دین اسلام پہ رکھے۔ اللہ ہمارے نکاحوں کو عام فرمائے، اللہ ہمارے گناہوں سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع عن عبد الله بن مغفل رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم۔ عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها لحسبها لجمالها لدينها فاظفر بذات الدين۔ عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج۔ عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لم تر للمتحابين مثل النكاح۔ عن ام المؤمنین عائشة الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اعظم النکاح برکتا ایسرہ مؤونہ۔ عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما وعبد اللہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم النکاح من سنتی فمن لم يعمل بسنتی فلیس منی۔ رواہ الامام الہمام بن ماجۃ القزوینی فی سننہ۔ اللہم الف بینہما کما الفت بین آدم و حوا علیہم السلام۔ اللہم الف بینہما کما الفت بین صفورہ و موسیٰ علیہم السلام۔ اللہم الف بینہما کما الفت بین سارہ و حاجرہ و ابراہیم علیہم السلام۔ اللہم الف بینہما کما الفت بین عائشہ رضی اللہ عنہا و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم الف بینہما کما الفت بین علی و فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہما۔ امیر محمد صاحب، نور الدین صاحب کی بیٹی حضرت عائشہ کے نکاح کے آپ وکیل ہیں؟ اچھا، آپ 9 لاکھ روپے حق مہر کے اوپر حبیب اللہ ولد عبدالحمید، آپ نے مجھے اجازت دی ہے بطور وکالت تاکہ میں ان کے نکاح میں دوں؟ آپ کے میں نے اجازت دی ہے؟ جزاک اللہ، آ جائیں۔ حبیب اللہ صاحب ولد عبدالحمید، وکیل امیر محمد صاحب کی وکالت مجھے ملی ہے حضرت عائشہ بنت نور الدین کی۔
9 लाख रुपए पूरे हक महर के ऊपर इन तमाम गवाहों की मौजूदगी में बतौर वकालत इन्होंने मुझे ये इख्तियार दिया कि मैं आपके निकाह में दूँ, तो मैंने आपके निकाह में दे दी। 9 लाख रुपए हक महर बिनते नूरुद्दीन आयशा, आपने कबूल कर ली? अल्लाह मुबारक फरमाए। दूसरे आपका नाम इब्राहिम शाह है? रोज़िया बीबी बिनते अब्दुल्ला जान, इनके निकाह 7.5 लाख रुपए हक महर पर, आप उनके इस निकाह के वकील हैं? आप मुझे इजाज़त दे दें ताकि मैं रोज़िया बीबी बिनते अब्दुल्ला जान का निकाह अतीकुल्ला बिन हबीबुल्ला से पढ़ लूँ। आपने मुझे इजाज़त दी है? आ जाए बेटा। भाई अतीकुल्ला, मैंने रोज़िया बीबी बिनत अब्दुल्ला जान, वकील इब्राहिम शाह ने मुझे इख्तियार दिया और इजाज़त दी ताकि मैं आपके निकाह में दूँ, तो मैंने 7.5 लाख रुपए हक महर पर इन तमाम गवाहों की मौजूदगी में उनकी बतौर वकालत रोज़िया बीबी बिनते अब्दुल्ला आपके निकाह में दी है। तो अतीकुल्ला साहब बिन हबीबुल्ला, आपने अपने निकाह में कबूल की है? बेटा आपने निकाह में कबूल किया? आपके मैंने कबूल किया ना? कबूल किया, माशाअल्लाह, अल्लाह मुबारक फरमाए। अल्लाह ताला इस निकाह को बाबरकत फरमाए। अल्लाह पाक इस निकाह की सुन्नत नबविया की तकमील का अल्लाह ताला ज़रिया बनाए और अल्लाह पाक 2 अफराद के जोड़ को 2 ख़ानदानों के जोड़ में मुबद्दल फरमाए।